अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एबीएन न्यूज़ और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। आगाज़ में आपको बताएं कि 9 मई GHQ हमला के 47 इश्तिहारी मुल्ज़िमान का ट्रायल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने फैसला जारी कर दिया। रावलपिंडी की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने मुल्ज़िमान को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई और उनकी जायदाद जब्त करने का भी हुक्म दिया। मुल्ज़िमान में उमर अयूब, जरताज गुल, शेख राशिद शफीक, मुराद सईद, जुल्फी बुखारी, शहबाज गिल शामिल हैं। अली अमीन गंडापुर, शानदाना गुलजार, हमाद अजहर, आजम सवाती, अहमद चट्ठा, राय हसन नवाज, राय मुर्तज़ा, शौकत अली भट्टी, उस्मान सईद बसरा, एजाज खान जाजी, शिबली कमल शोजिब समेत दीगर भी शामिल हैं। अदालती फैसले के मुताबिक सजा पाने वाले मुल्ज़िमान 9 मई के वाक़यात की मनसूबाबंदी और साजिश में मुलविस पाए गए, जबकि JIT ने भी इन्हें वाक़यात की मनसूबाबंदी में मरकजी मुल्ज़िमान करार दिया था। केस में प्रोसिक्यूशन की जानिब से अब तक 44 गवाहान के बयानात कलमबंद किए जा चुके हैं। मुकदमे में 118 मुल्ज़िमान शामिल थे, जिनमें से 18 दौरान ट्रायल इश्तिहारी करार दिए गए, जबकि 29 मुल्ज़िमान मुकदमे के इंदराज के बाद किसी अदालत में पेश नहीं हुए। मुल्ज़िमान पर GHQ गेट, हमजा कैंप और आर्मी म्यूजियम पर हमलों, जलाओ, घेराव, तोड़ फोड़ और सरकारी इमारतों को नुकसान पहुंचाने के इल्जामात थे। फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों का बलोचिस्तान की तरक्की के खिलाफ अवाम दुश्मन एजेंडा एक बार फिर बेनकाब। तिजारत की गर्ज से सरानान बलोचिस्तान आने वाले 5 गैर मुकामी मजदूरों को फितनाल हिंदुस्तान ने बेदर्दी से शहीद कर दिया। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक मजदूर सरानान में फलों की तिजारत की गर्ज से आए, जिन्हें फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने निशाना बनाया। दहशतगर्द बलोचिस्तान का अमन व अमान तबाह करके मुआशी तरक्की में रखना डालना चाहते हैं। तिजारती सरगर्मियों, ट्रांसपोर्ट और तरक्याती मनसूबों पर हमले बलोचिस्तान के अवाम को रोजगार और मुआशी मौके से महरूम करने की साजिश है। फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्द इससे कबल भी मासूम शहरियों को निशाना बनाकर इलाके में खौफ व हिरास फैलाने की मज़मूम कोशिश करते रहे हैं। इस खबर से मुतल्लिक आपको आगाह करें कि फितनाल हिंदुस्तान की दहशतगर्दों का बलोचिस्तान की तरक्की के खिलाफ अवाम दुश्मन एजेंडा एक बार फिर बेनकाब हुआ है। तिजारत की गर्ज से आने वाले 5 गैर मुकामी मजदूरों को दहशतगर्दों ने निशाना बनाया। इस मुतल्लिक बताएं कि फलों की तिजारत की गर्ज से आने वाले मजदूरों को निशाना बनाया गया, ताजरों को निशाना बनाया गया है। और इस हवाले से मजीद आपको बताएं कि फितनाल हिंदुस्तान की दहशतगर्दों का बलोचिस्तान की तरक्की के खिलाफ अवाम दुश्मन एजेंडा एक बार फिर बेनकाब हुआ है। तिजारत की गर्ज से अब बलोचिस्तान आने वाले 5 गैर मुकामी मजदूरों को दहशतगर्दों ने निशाना बनाया। फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने निशाना बनाया। इस मुतालिक मजीद बताएं कि अमन व अमान तबाह करके मुआशी तरक्की में रखना डालना चाहते हैं। माहिरीन की जानिब से ऐसा कहा गया। एबटाबाद से रावलपिंडी जाने वाली मुसाफिर बस लोअर बाड़ियां टाई के मुकाम पर हादसे का शिकार हो गई। रेस्क्यू काम के मुताबिक हादसे में अब तक 5 अफराद जाँ बहक जबकि मुतअद्दिद जख्मी हुए हैं। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक बस में तकरीबन 20 मुसाफिर सवार थे। हादसा खैबर पख्तूनख्वा के इलाके में पेश आया। रेस्क्यू टीमें इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। इस मुतालिक आपको बताएं कि 5 अफराद जाँ बहक हुए हैं, 20 मुसाफिर बस में सवार थे। रेस्क्यू कार्रवाइयाँ इस वक्त जारी हैं। इब्तदाई तौर पर यह बताया जा रहा है कि हादसे के नतीजा के अंदर 5 अफराद जाँ बहक हुए हैं जबकि मुतअद्दिद जख्मी हैं, जिन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया है। दीगर खबरों में आपको बताएं कि हुकूमत और पीपल्स पार्टी के दरमियान मुज़ाकरात का एक और दौर, अहम सियासी हुकूमती उमूर पर बातचीत जारी। हुकूमत और पीपल्स पार्टी के दरमियान मुज़ाकरात में पीपल्स पार्टी के वफ्द में राजा परवेज अशरफ, फारूक एच नायक, शहरी रहमान और मुर्तज़ा वहाब शामिल हैं। हुकूमती वफ्द की क़ियादत मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह कर रहे हैं। तारिक फजल चौधरी भी मौजूद हैं। विफाकी वज़ीर बराए कानून आज़म नज़ीर तारर भी मुज़ाकरात में शामिल हैं, जबकि स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक सालिस का किरदार अदा कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने सिंध के तरक्याती मनसूबों के लिए मतलूबा फंड्स की मंजूरी न होने और कानून साजी में एतमाद में न लेने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। हुकूमत ने कोरम की निशानदही में अपोजिशन का साथ देने पर पीपल्स पार्टी से शिकवा किया। स्पीकर ने फ्रीकैन पर अफ़वाम व तफ़हीम से मसाइल हल करने पर जोर दिया है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान मुलाकात। सेनेटर शहरी रहमान ने कहा कि आपने चेयरमैन पीपल्स पार्टी के तवस्सुस से भी ये बात सुनी है कि हम सिर्फ कोरम पूरा करने के लिए नहीं आए, हम चाहते हैं कि हमारे मसाइल भी हल हों। अगर हम इत्तेहाद में हैं तो इत्तेहाद को इज्जत भी देनी होती है। बिलावल के खुद हवाले से तवस्सुस से बात सुनी है कि हम सिर्फ कोरम पूरा करने नहीं आए हैं, हमें हमारे मसले मसाइल भी हल होने। ज़ाहिर है आपने देखा डिफरेंसेस हुए और आजकल भी जब तक वो रिजॉल्व नहीं होते टू आर सेटिस्फैक्शन, ज़ाहिर है फिर असेंबलियों में और इजलास गैर मुकम्मल होंगे। अगर हम इत्तेहाद में हैं तो उस इत्तेहाद को रिस्पेक्ट भी देना होता है।
متحدہ اپوزیشن کی مشترکہ پارلیمانی پارٹی کا پہلا باضابطہ اجلاس اہم فیصلے اور مطالبات سامنے آ گئے۔ اعلامیہ کے مطابق پارلیمنٹ کے اندر منظم، مؤثر اور مربوط مشترکہ کردار ادا کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اپوزیشن جماعتوں کے درمیان رابطے اور مشترکہ حکمت عملی کے لیے کوارڈینیشن میکانزم تشکیل دینے پر اتفاق ہوا۔ قومی اہمیت کے معاملات پر مشترکہ پارلیمانی موقف اختیار کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ آئین سے متصادم قانون سازی کے خاتمے کے لیے آئینی، قانونی اور پارلیمانی ذرائع استعمال کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ امن و امان، مہنگائی، معاشی بحران اور صوبائی حقوق کے معاملات پارلیمنٹ میں مؤثر انداز سے اٹھانے کا فیصلہ کیا گیا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے پارلیمنٹ میں قرارداد لانے کی تجویز پر غور کیا گیا۔ پی ٹی آئی سینیٹر بیرسٹر علی ظفر نے سینٹ میں عدالتی بالادستی سے متعلق قرارداد پیش کر دی۔ سینٹ اجلاس سے خطاب میں علی ظفر نے کہا، حکومت سیکیورٹی ایشو کا بہانہ بنا کر بانی پی ٹی آئی کو شفا اسپتال نہیں لے کر گئی، بورڈ بھی تشکیل نہیں دیا گیا۔ حکومت نے سپریم کورٹ کے حکم کو خود ہی تبدیل کر دیا۔ عدالتی بالادستی سے متعلق قرارداد پر حکومت نے دستخط نہیں کیے، اس کا مطلب ہے کہ حکومت عدالتی بالادستی پر یقین نہیں رکھتی۔ بانی سے آپ کو سیاسی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن کسی کی صحت سے نہ کھیلیں اور نہ ہی صحت پر سیاست کریں۔ سینٹ اجلاس میں بانی پی ٹی آئی کی صحت سے متعلق بحث، اپوزیشن رکن علی ظفر کے نقطہ اعتراض پر وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ نے کہا کہ 18 اگست کو سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا، اس فیصلے پر ان کی جماعت کا ایک موقف ہے۔ عدالت کا حکم تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو شفا اسپتال لایا جائے۔ عدالتی فیصلے پر عمل کرتے ہوئے بانی کو لایا گیا اور شفا اسپتال میں سیکیورٹی کے انتظامات موجود تھے، تاہم وہاں امن و امان کی صورتحال پیدا ہو سکتی تھی۔ اسی صورتحال میں انہیں سرکاری اسپتال منتقل کیا گیا جہاں قابل ڈاکٹرز موجود تھے۔ رانا ثناءاللہ نے کہا، عدالتی حکم پر عمل درآمد ہوا یا نہیں، اس کا فیصلہ عدالت کو کرنے دیں۔ آپ کو بھی عدالت بن کے نہیں کرنا چاہیے، اور جو آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ عدالت نہ بنے اور خود سے تشریح کر کے خود سے جو ہے وہ اس کے اوپر عمل درآمد کو جو ہے وہ اپنے طریقہ کار سے نہ کریں، نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ ہم بھی نہیں کر سکتے، ہم بھی نہیں کریں گے، ہم نے بھی نہیں کیا۔ ہم نے بھی جو ہے وہ عدالت کے فیصلے کے مطابق جو ہے عمران خان صاحب کی صحت کے ساتھ جو ہے وہ آپ نہ کھیلیں، اور ان کے اس سے متعلق جو ہے وہ آپ جو ہے وہ ایسا عمل جو ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کا دورہ ایران، ایرانی صدر مسعود پزشکان سمیت اعلیٰ ایرانی قیادت سے ملاقاتیں، کشیدگی میں مزید اضافے کی روک تھام، آبنائے ہرمز کھولنے پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ آئی ایس پی آر کے مطابق فیلڈ مارشل نے ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر محسن رضائی، ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر کالیباف، وزیر خارجہ عباس اراغچی اور وزیر داخلہ سکندر مومنی سے ملاقاتیں کی۔ ایرانی حکومت نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے دورے کو نتیجہ خیز اور سود مند قرار دیا۔ ایرانی صدارتی دفتر کے بیان کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر کا ایران کا دورہ انتہائی نتیجہ خیز رہا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے دورے میں قابل قدر سفارتی کامیابیاں حاصل ہوئی۔ فیلڈ مارشل دورے کے نتائج جلد ہی سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی چین کے صوبہ سیکیانگ کے پارٹی سیکرٹری چین شاوجنگ سے ملاقات ہوئی ہے، جس میں زراعت، آبپاشی اور لائف سٹاک سمیت مختلف شعبوں میں شراکت داری کو فروغ دینے پر اتفاق ہوا۔ زراعت کے فروغ کے لیے جدید ترین ایریل وہیکل، جدید واٹر لیولنگ اور ڈیجیٹل کراپ مانیٹرنگ اختیار کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ ملاقات میں ایگریکلچر، اریگیشن، میکنائزیشن اور لائف سٹاک کے شعبے کے تعاون کے امکانات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کرنے والوں میں کمیونسٹ پارٹی سیکیانگ یاگور کے ڈپٹی سیکرٹری ہیزونگ یو، کمیونسٹ پارٹی کے ہیڈ آف پبلسٹی ڈپارٹمنٹ وانگ چین زین، ایگزیکٹو وائس گورنر آف سیکیانگ یگزانگ چین، صوبائی ڈپٹی سیکرٹری جنرل کمیونسٹ پارٹی لی کی یونگ بھی شامل تھے۔